अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ अलबीना आगा। इस वीडियो में मैं कुछ नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स दोनों के हवाले से गुफ्तगू करूँगी। सबसे पहले मैं गुफ्तगू करना चाहूँगी अफ़गानिस्तान के हवाले से। अफ़गानिस्तान में इस वक्त कंटेम्प्रेरी सिचुएशन या हालिया सूरत हाल क्या है, मैं आपको उससे वाकिफ़ करूँगी। जिस तरह हम ये जानते हैं कि अमेरिका ने कई बार अपना मौक़िफ़ तब्दील किया। कभी अमेरिका ने जो है इस किस्म का मौक़िफ़ अपनाया जहाँ पर उन्होंने बात की कि अफ़गानिस्तान को सपोर्ट किया जाए, अफ़गानिस्तान को तस्लीम किया जाए और अफ़गानिस्तान की मदद की जाए। तस्लीम करने की बात उन्होंने डायरेक्टली नहीं की, लेकिन बहुत सारे ऐसे मौक़िफ़ पेश किए जिससे ये लगा इनडायरेक्टली कि वो भी चाहते हैं कि तस्लीम किया जाए। इवन अमेरिका की फाइनेंस मिनिस्ट्री ने भी स्टेटमेंट्स दिए कि उनको फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, फूड और दीगर इंडस्ट्रीज़ में सपोर्ट किया जाए। लेकिन हमने ये भी देखा कि अमेरिका बार बार अपने मौक़िफ़ से किस तरीके से हटता गया और बार बार उसने अपना मौक़िफ़ जो है तब्दील किया। अब ये तो एक सिचुएशन है जो अमेरिका की तरफ से हमने देखी। लेकिन हाल ही में पाकिस्तान के जो सफ़ीर हैं मुनीर साहब, उन्होंने ये बात की कि यूएन में अफ़गानिस्तान को अपना जो एक जगह है या अपनी प्रेजेंटेशन या रिप्रेजेंटेशन दी जाए, जिस पर ये कहा गया कि 2022 तक अमूमन ये कहा जा रहा है कि अफ़गानिस्तान को और म्यांमार को उनकी रिप्रेजेंटेशन यूएन में नहीं दी जाएगी। अब ये बहुत ही अजीब सी बात है। अफ़गानिस्तान और म्यांमार दोनों का कोई कंपैरिजन ही नहीं है। म्यांमार का सिनेरियो या सिचुएशन कोई और है, जबकि अफ़गानिस्तान की सिचुएशन मुख्तलिफ है। अफ़गानिस्तान में अमेरिका काबिज़ था, जो कि निकला या उसको निकलना पड़ा, या वो बिल्कुल ही ज़लील ख़्वार होकर निकला, या वो बेइज्जत होकर निकला, या वो अपनी हार के बाद निकला। ये डिफरेंट परसेप्शंस है, लेकिन अमेरिका निकला वहाँ से और अमेरिका को कुछ हासिल हसूल नहीं हुआ। जहाँ पर अमेरिका ने बर्बाद किया अफ़गानिस्तान को, अमेरिका को भी ख़ुद कुछ हासिल हसूल नहीं हुआ। हाँ, ये है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बहुत सारी दहशतगर्दी की जो है कोशिशें की गई और कैंपेन्स लॉन्च हुई और पाकिस्तान के सॉइल को भी जो है इस्तेमाल किया गया अफ़गानिस्तान के सॉइल के ज़रिए, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें तो ज़रूर हुई, लेकिन अमेरिका को कोई मुकम्मल हासिल हसूल नहीं हुआ और जो भी अफ़गानिस्तान आया बुरी तरीके से हार कर गया। अब आती है ये दोबारा से ये पॉइंट आता है कि म्यांमार और अफ़गानिस्तान दोनों का कोई भी एक जैसा तरीका, एक जैसा स्टांस है, एक जैसा सिनेरियो नहीं है। तो इन दोनों को आप कंपेयर करके बोल भी नहीं सकते कि इन दोनों ममालिक को नहीं कबूल किया जाएगा, इनकी रिप्रेजेंटेशन को नहीं कबूल की जाएगी। अब आती है म्यांमार की कंडीशन कि क्या है। म्यांमार में कंडीशन ये है कि वहाँ पे बहुत सारे जो मज़ाहिब हैं उनका एक तसादम है। मुसलमानों को जो है वहाँ पर नहीं तस्लीम किया जा रहा। एक बहुत ही लंबी हिस्ट्री है। मैं कोशिश करूँगी कि मैं म्यांमार के हवाले से भी एक पूरी एक वीडियो करूँ, क्योंकि मैंने म्यांमार के हवाले से बहुत डिटेल आर्टिकल लिखा था फाइनेंशियल डेली न्यूज़पेपर में। अंग्रेज़ी में ये न्यूज़पेपर है। वैसे तो ये इकॉनमी और फाइनेंस को कवर करता है, लेकिन मैंने इसके ऊपर बहुत ही पूरा हाफ पेज कवर करके पूरी म्यांमार की हिस्ट्री, बर्मा और क्या किस तरीके से मुसलमानों का वहाँ पे कन्फ्लिक्ट है उसको कवर किया था। खैर, वहाँ पे सिचुएशन ये है कि मुसलमानों के साथ कन्फ्लिक्ट है और मुसलमानों को जो है उनके राइट्स को जो है डिप्राइव किया जा रहा है और मुसलमानों के साथ ज़्यादती हो रही है और एक इस वक्त फ़ौजी तसल्लुत है और बहुत ही एक अजीब सी और एक अलग सिचुएशन है। जबकि अफ़गानिस्तान में अमेरिका निकला और अब तालिबान अफ़गानी ही हैं, यानी अपने अफ़गानी अपने मुल्क में इस वक्त हुकूमत कर रहे हैं। आपको क्या प्रॉब्लम है, मुझे ये समझ नहीं आ रही। आप क्यों तस्लीम नहीं कर रहे? चलें, वहाँ पे तो सिचुएशन ही अलग है म्यांमार की, यहाँ पे आपको क्या प्रॉब्लम हो रहा है? आप कैसे दो अलग ममालिक के सिनेरियो को कंपेयर कर रहे हैं? तो ये बात जो है मुनीर साहब ने इस पे ये बात की, जो सफ़ीर है, कि अगर ऐसा हुआ तो ये सिर्फ मुसलमानों की नहीं, ये जनरली भी अगर हम देखें ये इंसानी हुकूक की जो है पासदारी नहीं होगी अगर यूएन ने ऐसे किया। और अगर यूएन उनको रिप्रेजेंट करने को देता है इजाज़त उनकी नई हुकूमत को, तो इससे ये होगा कि अफ़गान को एज ए सॉवरेन स्टेट बाकी ममालिक भी डिक्लेयर कर देंगे और अफ़गानिस्तान का जो तजारती मामलात हैं या दीगर मामलात हैं वो बेहतरी की तरफ आएंगे। तो ये है अब तक की कंटेम्प्रेरी सिचुएशन अफ़गानिस्तान की। अब दूसरी जानिब मैं चाहूँगी कि मैं थोड़ी गुफ्तगू ये भी करूँ कि फ़लस्तीन को हमने बहुत ज़्यादा इग्नोर किया। फ़लस्तीन को हमने जो है ऑन एंड ऑफ ही अपने मौजू का हिस्सा रहने दिया। जब मस्जिद अक्सा का इंसिडेंट हुआ तो तमाम तर मुसलमानों के जज्बात जो है वो मजरूह हुए और
اس میں سب سے پہلے ترکی جو ہے وہ بہت پیش رہا. ترکی نے سب سے زیادہ اس کے اوپر گفتگو کی اور اس کے اگینسٹ جو ہے بات کی, لیکن پاکستان بھی اس پہ پیچھے نہیں ہٹا. اب انفارچونیٹلی کیونکہ ہمارا فوکس, ہمارے میڈیا کا نیریٹو ایسا نہیں ہے کہ ہم جہاں جہاں مسلمانوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے ہم اس کو ہائی لائٹ کریں, جبکہ بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو کہ اپنی ہی غلطیوں کو اس کا ڈھول پیٹ رہے ہوتے ہیں, اور ہم نے ان سے یہ چیز نہیں سیکھی انفارچونیٹلی. جہاں پر ہم سچائی کی بات کرتے ہیں ہم ایٹ لیسٹ وہ کر سکتے ہیں, کچھ ڈیڈیکیٹڈ آرز ہو سکتا ہے, لیکن نہیں ہم کر رہے. 200 لوگوں کو ایک دن میں جو ہے شہید کیا گیا, بچے بڑے بوڑھے خواتین سب اس میں موجود ہیں. کہاں ہے یو این, کہاں ہے انٹرنیشنل انٹائٹیز جہاں جو بات کرتی ہیں انسانی حقوق کی, کدھر ہیں وہ ساری؟ یہ سب کچھ ہو رہا ہے اب بھی. اور آخر فلسطین کے حوالے سے مسلمانوں نے کیا کیا؟ جو اتنے سارے ممالک ہیں وہ کیوں سو رہے ہیں؟ اور خاص طور پر سعودی عرب جو اتنا اسٹرانگ ہے لیکن وہ کیسا مسلمان خود کو کہتا ہے؟ یہ بہت ہی ایک بڑا کویشچن مارک ہے ہم سب کے لیے. اب حال ہی میں ہم نے یہ دیکھا کہ اب پاکستان کی جو فارن پالیسی ہے اس پہ کافی خاموش ہے فلسطین کے حوالے سے. جس طرح کچھ مہینے ہم نے دیکھا کہ بہت ووکل تھی پاکستان کی فارن پالیسی, بہت مضبوط دکھائی دے رہی تھی, پاکستانی میڈیا بھی اس کے اوپر گفتگو کر رہا تھا, لیکن اب ہم خاموش دکھائی دے رہے ہیں ایک بار پھر سے. نیشنل افیئرس کے حوالے سے جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ اکانومک اسپیکٹ سے بہت زیادہ ہمیں جو ہے تک و دو کا سامنا کرنا پڑے. بہت کوششوں کے بعد جو ہے ہم انفارچونیٹلی نہیں نکل پا رہے اپنے پرابلم سے. کچھ منی بجٹ کے حوالے سے بھی جو ہے اس وقت ڈبیٹ چل رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان بھی اب بھی حالات ٹھیک نہیں ہوئے. لیکن دوسری جانب جو اس وقت ایک اور ہاٹ ٹاپک دکھائی دے رہا ہے وہ ہے کراچی کے حوالے سے. جس طرح کیونکہ کراچی کے جو ایشوز ہیں وہ کبھی بھی ریزالو نہیں ہوئے. کراچی پورے ملک کا جو ہے ریونیو جنریٹ کر رہا ہوتا ہے, پورے ملک کو کھلا رہا ہے پلا رہا ہے, لیکن کراچی خود اٹ سیلف سارے رائٹ سے ڈپرائیوڈ ہے. ہمیں اتنا دکھ ہوتا ہے خاص طور پہ ہم کراچی والوں کو کہ پورے ملک کا پہیہ جو ہے اس شہر سے چل رہا ہے, لیکن ہم ہی اپنے رائٹ سے ڈپرائیوڈ ہیں. سارے ملٹی نیشنلز کراچی میں ہیں, ہر بڑی کمپنی بزنس کراچی میں, ہر انڈسٹری کراچی میں ہے, ہر چیز کراچی سے آپریٹ ہو رہی ہے. میڈیا آفیسز, انٹرنیشنل آرگنائزیشنز, ہر چیز کراچی میں ہے. لیکن کراچی کے جو صرف کچھ ایریاز ہیں جو ایلیٹس کے ہیں یا جو امیروں کے ہیں علاقے, کیونکہ وہ کچھ اسپیسیفک اتھارٹی کے انڈر آتے ہیں, تو اسی لیے یا پھر ملیر کو آپ ہٹا لیں یا ڈیفنس کو ہٹا لیں, کلفٹن کو ہٹا لیں. اس کے علاوہ کراچی کا جو بیڑا غرق کیا گیا, کراچی کی روڈز کا, کراچی کے انفراسٹرکچر کا, اور بہت ہی برا حال ہے. تو اس وقت ہم لوگوں کے لیے بہت ہی ایک عجیب سی بات ہے کہ اس وقت ایک بار پھر سے پروونشل گورنمنٹ اور لوکل گورنمنٹ تصادم کا شکار ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نئے لاز لے کر آئیں گے, انیکٹمنٹ ہوگی لاز کی, اور کراچی کو بحال کیا جائے گا. کراچی کی اصل صورتحال میں انکروچمنٹس کا بیڑا غرق ہو رہا ہے, برا حال ہو رہا ہے. اور میں کافی ٹائم سے کوشش کری کہ میں انکروچمنٹس کے اوپر کوئی ایک ویڈیو کروں, کیونکہ یہ میں اس سے بہت زیادہ اس موضوع سے ایسوسیٹڈ ہوں, اور بہت ہی برا حال کراچی کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. امید کرتے ہیں کہ جو نئے لاز کی باتیں چل رہی ہیں پیپلز پارٹی MKM پاکستان کے درمیان, اس میں کچھ بہتری آئے, اس میں کراچی والوں کے لیے کچھ بہتری ہو, فائدہ ہو. یہ نہ ہو کہ ایک بار پھر سے یہ مذاق بنا دیں, نئے کسی سو کال لا کو اور پھر دوبارہ سے ریووک ہو رہا ہو اور ایشوز ہو. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ. God bless you all.